जाना कोई न राज भरा घर। रहमान रहीम, सबसे पहले अल्लाह का शुक्रगुजार हैं हम लोग कि जो है ये कोविड-19 का जो मसला है, इस मसले में भी जो है गवर्नमेंट से जो हमें कानून के हिसाब से जो दिए थे इतने लोग आना नहीं आना बोल के, उसमें भी जो है लोकल पुलिस हमारे कोऑपरेट की, थोड़ा तादाद बड़ी छोटी वक्त के तौर के ऊपर ज़्यादा हुई है और पुलिस को भी हमने जो है शुक्रिया अदा किया और यहाँ के लोकल कॉन्स्टिट्यूंसीज ये अपने MLA साहब हैं उनका भी शुक्रिया है, हारी साहब का शुक्रिया अदा किए और BBMP का और पुलिस डिपार्टमेंट का भी हम लोग शुक्रिया अदा किए। हमारा आशुरा का आज ऑलमोस्ट 90% पूरे प्रोग्राम जो है पीसफुली कोई तकरार के बिना कोई टेंशन के जो है मुकम्मल हो चुके हैं। आज का जो मकसद है, हर दुनिया में कहाँ पर भी देख लीजिए, आप अफ्रीका देख लीजिए, एशिया देख लीजिए, यूरोप देख लीजिए, अमेरिका, सारी दुनिया में जो है आज गम हुसैन का जो है याद में, इमाम हुसैन की याद में जो है याद मना रहे हैं। हर जगह बड़े बड़े रोड्स बंद हैं। इवन ये कोरोना का होने के बावजूद भी जो है बहुत से बड़े बड़े कंट्रीज जो है, जो डेवलपमेंट कंट्रीज है, वहाँ पर भी जो है प्रोसेशन की इजाज़त दी है, बट यहाँ पर एहतियात बरते गए हैं। उनके तहत हम भी जो है जैसे गवर्नमेंट के कानून थे उसी के तहत जो है हमने कोई प्रोसेशन निकाला नहीं। हर जो कुछ भी हम लोग किए हैं आशुर खानों में और मस्जिदों में ही हमारे लिमिट के अंदर, जो कोविड का जो लिमिट थी वो लिमिट के तहत ही हम लोग किए हैं और आवाम में जो है मुमिनीन और मुमिनात में जो है बहुत कोऑपरेट किए हैं कि वक्त के ऊपर स्टार्ट किए, वक्त के ऊपर जो है मजलिस ख़त्म किए हैं। ये बहुत बड़ा एक है और जितने भी इदारे हमारे यहाँ पर हैं कर्नाटका के अंदर, सब इदारों उन्होंने भी जो है हमारे साथ कोऑपरेट किया। हम उनका सबका शुक्रिया अदा करते हैं, साथ में आप मीडिया वालों का भी शुक्रिया अदा करते हैं। आज रोज़े आशुरा है। रोज़े आशुरा फ़र्जंद रसूल फ़र्जंद ज़हरा हज़रत अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन की शहादत की तारीख़ है। लिहाजा आशुरा यानि मौला हुसैन अपने पूरे ख़ानदान को, अपने पूरे घराने को, अपने पूरे असहाब और अंसार को इस्लाम की बका की खातिर, इस्लाम को बचाने के खातिर करबला में शहीद हो गए। हुसैन और हुसैनियत का पैगाम ये है कि हम जो है ना जुल्म करते हैं और ना जुल्म बर्दाश्त कर सकते हैं। इसलिए कि मौला हुसैन ने करबला में साफ तौर पर हमें पैगाम दे दिया कि मिसली ला युबायो मिसलक, मुझ जैसा ऐ यजीद तुझ जैसे फ़ासिक़ व फ़ाजिर की बैयत नहीं कर सकता। तो लिहाजा हुसैन इस खुतबे में इरशाद फरमाते हैं कि इन्नी लम अखरुज अशरन वला बतरन वला ज़ालिमन वला मुफसिदा, मैं करबला जो है ना जुल्म करने के लिए जा रहा हूँ, ना तख्तो ताज के लिए जा रहा हूँ, ना फसाद करने के लिए जा रहा हूँ, बल्कि मैं करबला सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए जा रहा हूँ ताकि अपने नाना की उम्मत की इस्लाह कर सकूं, अम्र बिल मारूफ कर सकूं, नहीं अनिल मुनकर कर सकूं। तो लिहाजा उस ज़माने का यजीद हो या आज का यजीद हो, जो भी इंसानियत के ऊपर जो है वो जुल्म करेगा, हम बर्दाश्त नहीं कर सकते और ना हम जुल्म करते हैं, ना जुल्म बर्दाश्त करते हैं। ये हुसैन और आशूरा का पैगाम है। यौम आशूरा है, यौम आशूरा जिस दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पूरे खानवादे को, उनके बच्चों को, उनके भाइयों को करबला की जलती रेत पे मार दिया गया। इमाम हुसैन ने ये क़याम इंसानियत की बका के लिए किया, इंसानियत की हिफाजत के लिए किया। अगर इमाम हुसैन ये क़याम ना करते, यजीद मलऊन के ख़िलाफ़ खुरूज ना करते, तो ये जुल्म का सिलसिला ताअबद कायम व दायम रहता और कोई भी जुल्म के मुकाबले में खड़ा होने को सोचता भी नहीं। लेकिन इमाम हुसैन ने ये क़याम करके बता दिया कि देखो, जहाँ पे भी जुल्म देखो, जहाँ पे भी फसाद देखो और जहाँ पे भी देखो तुम्हारे सामने किसी मज़लूम पे जुल्म ढाए जा रहे हैं, किसी मज़लूम को परेशान किया जा रहा है, तो तुम्हारा फरीज़ा है, तुम्हारा हक़ है कि तुम खड़े हो और उस मज़लूम को बचाओ। बड़े खूबसूरत जुमले हैं इमाम हुसैन के बड़े फ़र्जंद, शियों के चौथे इमाम, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इमाम ने बार बार ये जुमले फरमाए, अल्लाहुम्मा इन्नी अअतज़िरु इलैका बिमज़लूमिन ज़ुलिमा बिहज़रती फलम अंसुरहु। ऐ मेरे परवरदिगार, ऐ मेरे अल्लाह, ऐ मेरे रब, मैं पनाह चाहता हूँ उस लम्हे से, उस वक्त से जब मेरे सामने किसी भी मजलूम पर जुल्म होता हो
اور میں اس کی مدد نہ کر سکوں. شیعوں کی فقہ کا ایک قاعدہ ہے, ایک اصول ہے. اصول یہ ہے کہ اگر ایک آدمی کسی ایک آدمی کو مارتا ہو اور تیسرا کھڑا دیکھتا ہو, جو مار رہا ہے اس کی موت کیا ہے؟ موت کی سزا ہے, کیونکہ موت کے بدلے موت. لیکن جو تیسرا کھڑا ہوا دیکھ رہا ہے اور وہ کچھ کر سکتا ہے, وہ اسے بچا سکتا ہے, اور اگر نہ بچائے تو شیعوں کے یہاں فقہی قاعدہ یہ ہے کہ اس کی آنکھیں نکال لی جائیں. جب تمہارے پاس طاقت تھی, جب تم کچھ کر سکتے تھے, تو تم نے کیوں نہیں کیا؟ اگر 1400 سال پہلے کربلا میں امام حسین نے ایک آواز بلند کی کہ میری مدد کے لیے آؤ, وہ لوگ جو امام حسین کی مدد کر سکتے تھے, اگر انہوں نے مدد نہیں کی تو ان کے اوپر سوال اٹھتا ہے. اور آج 1400 سالوں کے بعد اگر ہم مدد نہیں کر سکتے, کیونکہ ہمارا وجود کربلا میں نہیں تھا, ہم نہیں تھے, لیکن مظلوم کی حمایت کرنا ہمارا فرض ہے یا نہیں؟ اگر مثال کے طور پہ آپ روڈ پہ جاتے ہو, کسی انسان کے اوپر ظلم کیا جاتا ہو, مارا جاتا ہو, اور آپ کھڑے ہو کے ویڈیو بنائیں, تو پوری دنیا آپ کے اوپر تھوکے گی, پوری دنیا آپ کے اوپر واہ ویلا کہے گی. ارے امام حسین فرزند رسول. اب ہم سب کے دیکھیں تقاضے یہ ہیں کہ جتنی محبت ہمارے دلوں میں پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہوگی, اتنی ہی محبت ان کی اولاد کے لیے ہوگی, ان کے نواسوں کے لیے ہوگی, ان کے بچوں کے لیے ہوگی. اب اگر کوئی امام حسین پہ رو رہا ہے, گریا کر رہا ہے, ماتم کر رہا ہے, تو سمجھ جائیں اس کے دل میں پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے محبت ہے. تمام عالم انسانیت کا فریضہ ہے, وہ جو رسول اللہ سے پیار کرتے ہیں, محبت کرتے ہیں, امام حسین سے محبت کریں, امام حسین سے پیار کریں. اور پیار کا تقاضا اور محبت کا تقاضا یہ ہے کہ جب معشوق پریشان ہوتا ہے تو عاشق کی آنکھوں میں آنسو آتے ہیں, جب معشوق زخمی ہوتا ہے تو عاشق تڑپتا ہے. یہ عاشقین نہیں تو کیا ہے پوری دنیا میں پھیلے ہوئے لوگ جو لبیک یا حسین, لبیک یا حسین کی صدائیں بلند کر رہے ہیں. پروردگارہ تیری بارگاہ میں دعا گو ہوں, اس عالم انسانیت میں جو فی الحال وبا ہے, اس وبا کو ختم فرما, تاکہ ہم ہر سال کی طرح امام حسین کی عزا اور امام حسین کو پرسہ دے سکیں. منعقد ہوا اور جو الحمدللہ تمام بھی ہو رہا ہے, اس کے بعد شام غریبہ پروگرام ہوگا. اور یہ جو سارے کے سارے عالم اسلام میں اس سرکار سید الشہداء کی شہادت کی یادگار منائی جاتی ہے. اس سلسلے میں بہت ساری روایتیں, بہت ساری حدیثیں ہیں, بہت سارے اصحاب سے, بہت ساری ازواج پیغمبر سے, ان میں آپ کے زوجہ جناب سلمہ ہے, جناب عائشہ ہے, اور اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ کے بڑے مشہور صحابی ہیں زید بن ارقم. ان کا واقعہ مشہور ہے کہ جب یہ یزید کے دربار میں موجود تھے, کہ جب سر حسین پہنچا ہے, تشت طلا میں پیش کیا گیا, تو یزید نحس سر حسین کے ساتھ بے ادبی کر رہا تھا, گستاخی کر رہا تھا, اور وہ چوبے 10 سے امام کے لب و دندان کو چھیڑ رہا تھا, بے ادبی کر رہا تھا. تو رسول کا صحابی زید بن ارقم اس گستاخی کو دیکھ نہ سکا, اور انہوں نے برجستہ کہو یزید ہٹا لی اس لکڑی اور چوب کو لب و دندان رسول اور لب و دندان حسین سے, اس لیے کہ ہم نے خود رسول کو اپنے اس حسین کے لبوں اور گلوں کے بوسے کو لیتے ہوئے دیکھا ہے. تو ظاہر ہے کہ یہ جو کربلا کا واقعہ ہوا ہے, کہ عالم اسلام میں اگر امام حسین کا اقدام نہ ہوتا تو آج یہ بات طے ہے کہ اگر شاعری انداز سے دیکھا جائے تو کسی شاعر نے یہ دو مصرے بڑے پیارے کہہ دیے کہ اگر یزید کی بیعت حسین کر لیتے تو آج کفر کا اسلام نام ہو جاتا. امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم نے بار بار فرمایا اپنے خطبات میں, اپنے فرمودات میں, کہ انی سمعت رسول اللہ, ہم نے اپنے نانا رسول اللہ سے سنا ہے, من رہا سلطان جائرن, کہ جو ظالم بادشاہ کو دیکھے کہ وہ حلال خدا کو حرام, حرام خدا کو حلال قرار دے رہا ہے, اور کوئی اس پہ نہ بولے, اور سب کے سب خاموش ہو جائے, تو اس کا ٹھکانہ بھی وہی ہوگا جو ظالم کا ٹھکانہ ہوگا. تو سرکار سید الشہداء, نواز رسول, جگر بندے گوشے بطول, ان کا ہم سب پر عالم انسانیت پہ احسان ہے کہ انہوں نے اپنی قربانی دے کر کے تمام کے تمام عالم انسانیت کو قیامت تک کے لیے کسی بھی ظالم کے سامنے جھکنے سے انکار کرنے کی ایک جرأت عطا فرمائی ہے, اور مظلوم کے سر کو بلندی عطا فرمائی. دیکھو کیسا بھی کٹھن دور آئے مگر گزرے بھی جیسے گزار دو, لیکن کسی یزید کی بیعت نہ کرنا,